अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर खैरियत के साथ होंगे, अमन व अमान के साथ होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मिलकर खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें ज़िंदगी का एक और नया खूबसूरत बरकतों रहमतों से और अपने प्यार से भरपूर दिन से नवाजा और दिन देखना नसीब किया। अल्हम्दुलिल्लाह हर दिन बहुत प्यारा है और अपने साथ बहुत सारी परवरदिगार आलम की रहमतें, बरकतें, नेमतें लेकर आता है, उसका प्यार लेकर आता है। उसका प्यार तो हर चीज़ में नज़र आता है। हमें भूख लगती है, हमारे लिए खाना मौजूद होता है। प्यास लगती है, पानी मौजूद होता है। अल्हम्दुलिल्लाह हम इतने अच्छे से सांसें ले रहे हैं। जब बेहतरीन नींद लेकर उठते हैं, सुबह बेदार होते हैं, अपने कदमों को ज़मीन पर रखते हैं तो हम अच्छे से चल फिर रहे हैं। तो ये उसका प्यार है ना, हम पर। लेकिन हम उसके प्यार को एक्चुअली समझ नहीं पाते। लेकिन ये रिश्ता उस वक्त, ये शुक्र का, अपने रब की कुर्बत का और अपने रब की मोहब्बत को महसूस करने का कि उस परवरदिगार का करम हमारे साथ साथ है, साथ साथ है। हम जहाँ हम उठते हैं, बैठते हैं, सोते हैं, चलते हैं, फिरते हैं, जैसे भी हम जिस भी हालत में, उस परवरदिगार का करम, उसका प्यार तो हमारे साथ साथ होता है और वो शो करवाता भी रहता है। मसले मसाइल ज़िंदगी का हिस्सा हैं, मसले मसाइल ज़िंदगी में आते रहते हैं। हमें कुछ ना कुछ सीख देने के लिए, कुछ ना कुछ सबक देकर जाते हैं ये मसले, और हमें मैच्योर करने के लिए आते हैं ये मसले। अब देखिए, मसले आते हैं ज़िंदगी में, परेशानियाँ आती हैं ज़िंदगी में, लेकिन साथ ही हमें उसका कोई ना कोई हल भी मिल जाता है। तो ये उस परवरदिगार का करम है ना। अगर ये मसले, ये परेशानियाँ हमेशा रहें, चलती रहें, मतवातर रहें, तो इस दुनिया में कोई खुश ना हो, कभी कोई खुश ना होता। सब, पूरी दुनिया रो रही होती, परेशान होती, मुसलसल परेशान होती। लेकिन ऐसा नहीं है। लेकिन हमें उसका प्यार, उसकी मोहब्बत, उसका बार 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 जो करम हम पर होता है, वो इसलिए नज़र नहीं आता क्योंकि हम लोग मादियात में ज़्यादा हैं इंटरेस्टेड, आई थिंक। तो क्योंकि अपने कपड़े, अपने जूते, अपने ज़ाहिर को ज़्यादा सजाना, संवारना, आई थिंक इन मादियात में हम लोग इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए हैं कि हम फितरत से दूर हो गए और हमें अपने रब की मोहब्बत इतनी इतनी ज़्यादा महसूस नहीं होती जितनी वो हमसे करता है। लेकिन जब हम शुक्र के रास्ते पे चल पड़ेंगे, हम लोग अपने परवरदिगार के करम को देखने वाली आँख जो है ना, उसको समझ सकेंगे। हमारी वो आँख भी खुल जाएगी कि हमारे पास वो आँख है, लेकिन उस आँख के आगे थोड़ा सा दुनिया की मादियात का, दुनिया की ऐशो इशरत का, दुनिया के आराम का पर्दा जो पड़ जाता है ना, उसकी वजह से हम अपने रब के करम को, उसकी मोहब्बत वैसी ही है। देखिए, जैसे हमेशा से सूरज निकलता है वैसे ही निकलता है, जैसे हमेशा से दिन निकलता है वैसे ही निकलता है। रात के बाद दिन आता है, दिन के बाद रात आती है, चाँद, सूरज, हवाएं वैसे ही चलती हैं, मौसम एक दूसरे के आगे पीछे चले आते हैं। उसका करम वैसे ही है, उसकी फितरत वैसे ही है, उसका प्यार हम पर से कभी कभी ख़त्म ही नहीं हुआ। लेकिन हमारी एक्चुअली बसारत जो है वो कम हो जाती है उन चीज़ों को देखने के लिए। लेकिन हम अपने परवरदिगार के शुक्रगुजार बंदों में शामिल होने की अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश कर रहे हैं। और कोशिश करने की भी तो उसी ने हमें तौफीक दी। और परवरदिगार तो वो है कि जो हमारे परफेक्ट होने का भी इंतज़ार नहीं करता कि हम परफेक्ट, जब हम परफेक्ट होंगे तो तब वो अपना करम हम पे बरसाएगा। नहीं, वो सिर्फ हमारी अच्छी कोशिश और काविश को देखकर ही हम पर करम पे करम करता चला जाता है। उसका प्यार कितना नज़र आता है हमें। अब देखिए, अब आप कभी फ़ील कीजिए, आप सुबह उठते हैं, या कोई मसला हो गया, या कोई मसले मसाइल हो गए, परेशानी होगी, कुछ कुछ ही देर में हमें उसका हल भी मिल जाता है, उसका हल भी नज़र आ जाता है। और परेशानियाँ हमेशा के लिए नहीं होती, है ना। क्यों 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 हमेशा के लिए नहीं होती? क्योंकि वो परवरदिगार हमें कुछ ना कुछ समझाने के लिए परेशानियाँ देता है, मसले मसाइल से कैसे हम निपट सकते हैं। क्योंकि हम तो इंटेलिजेंट हैं, अशरफुल मखलूक़ात है ना, हम पूरी मखलूक़ात में परवरदिगार ने हमें अशरफ करार दिया, यानी अशरफुल मखलूक़ात। लेकिन हम अपने स्टेटस को समझते ही नहीं है। स्टेटस तो अल्हम्दुलिल्लाह वो है जो हमें हमारे परवरदिगार ने दिया है। तो उस अशरफुल मखलूक़ात का होना हम कभी कभी समझते नहीं हैं, अपने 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 आप को, अपनी ज़ात को हम बहुत फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। जबकि उस परवरदिगार ने हमें हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। तमाम मखलूक़ात में अशरफ यानी बेहतरीन मखलूक हमें बना दिया है। तो क्योंकि हम उसको पहचान नहीं पाते तो हमें समझ नहीं आता, हमें लगता है कि उफ़ ये मसला हो गया, ये परेशानी हो गई, कैसे परवरदिगार शायद हमारा साथ नहीं दे रहा, परवरदिगार की नज़र करम हम पर नहीं है। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होगा, उसकी नज़र करम हमेशा हम पर होती है। ये परेशानियाँ, ये मसले, ये छोटी छोटी मुसीबतें, आफ़ात, ये हमें हमें कुछ समझाने के लिए और अब उसकी ज़ात की तरफ मतवज्जो करने के लिए आती हैं कि कहीं हम भटक ना जाएं,
کیونکہ ہم اپنے پروردگار کو سب سے زیادہ اس وقت یاد کرتے ہیں جب ہم دکھ میں ہوتے ہیں نا، تو پروردگار ہمیں ہلکا سا جھٹکا دے کر یہ احساس دلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ راستے سے بھٹکنا نہیں ہے، راستے سے ہٹنا نہیں ہے۔ کس راستے سے؟ وہ راستہ جو اپنے پروردگار کا بہترین راستہ ہے۔ الحمدللہ، انشاءاللہ کہ ہم ان چیزوں کو، ان باتوں کو، ان گہرائیوں کو سمجھ سکیں اور اپنے پروردگار کے کرم کو محسوس کر سکیں، اس کا اتنا ڈھیر سارا پیار جو وہ ہم سے کرتا ہے ہم اس کو سمجھ سکیں انشاءاللہ۔ اور آج بدھ کا دن ہے، تو آئیے ہم سب مل کر اس کا ترجمہ سنتے ہیں، آج کے دن کی دعا کا ترجمہ۔ اعوذ باللہ من شر الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساری حمد اس اللہ کے لیے ہے کہ جس نے رات کو پردے اور نیند کو آرام کا ذریعہ بنایا اور دن کو کام کاج کے لیے قرار دیا۔ حمد تیرے ہی لیے ہے کہ تو نے مجھے میری خوابگاہ سے زندہ اٹھایا، اور اگر تو چاہتا تو اس نیند کو دائمی بنا دیتا۔ ایسی حمد جو ہمیشہ رہے، کبھی ختم نہ ہو، کہ جس کی تعداد کو مخلوق شمار نہ کر سکے۔ اے میرے معبود، تیرے ہی لیے ہے حمد کہ تو نے پیدا کیا، درست پیدا کیا، قضا و قدر بنائی۔ تو موت دیتا ہے، زندگی بخشتا ہے، بیمار کرتا ہے، شفا دیتا ہے، تو بچاتا ہے اور آزماتا ہے۔ اب دیکھیے کتنی خوبیاں اس پروردگار کی بیان ہو رہی ہیں، اس کا پیار بیان ہو رہا ہے کہ بیمار کرتا ہے تو شفا بھی تو دیتا ہے، بچاتا ہے، آزماتا ہے تاکہ ہم راستے سے بھٹک نہ جائیں، اور عرش پر تیری حکومت ہے اور ملک تیرے قبضۂ قدرت میں ہے۔ میں تجھے ایسے شخص کی طرح پکارتی ہوں کہ جس کا وسیلہ کمزور ہو، چارہ کار منقطع ہو گیا ہو، موت قریب آ گئی اور وہ دنیا کی آرزوں میں گرفتار ہو، تیری رحمت کا بہت زیادہ محتاج ہو، اس کی کوتاہیوں کے باعث اس کی حسرتیں بڑھ چکی ہوں اور اس کی لغزشیں اور ٹھوکریں بہت زیادہ ہوں، تیرے حضور سچی توبہ کر رہا ہو۔ پس خدایا رحمت فرما نبیوں کے امام، نبیوں کے خاتم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، ان کے پاک و پاکیزہ اہل بیت پر، اور مجھے شفاعت نصیب فرما جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین، اور ان کے قرب سے محروم نہ فرمانا، بے شک تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ میرے معبود، اس بدھ کے دن میری 4 حاجات کو پورا فرما، کہ میری قوت اپنی اطاعت میں لگا دے، میری خوشی اپنی عبادت میں قرار دے، اور میری توجہ اپنے ثواب کی طرف کر دے، کہ اور جس چیز سے مجھ پر تیرا سخت عذاب آتا ہو مجھے اس سے دور فرما، کہ بے شک تو جس پر چاہے اپنا لطف و کرم فرماتا ہے۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم۔ دعا کرتے ہیں پروردگار عالمین سے کہ جو دعائیں ہم نے اس کے دربار میں کی ہیں، پروردگار ہماری ان دعاؤں کو اپنے دربار عزدی میں قبول و مقبول فرمائے، اور ہم سب کے دلوں کی نیک اور جائز حاجات کو پورا فرمائے، پریشانیوں کو دور فرمائے، اور جہاں ہم بھٹکنے لگیں، راستے سے ہٹنے لگیں، ہماری رہنمائی فرمائے اور ہمیں اپنے راستے پہ ہمارے قدموں کو قائم رکھے انشاءاللہ۔ اور دعا کرتے ہیں پروردگار عالمین سے تمام بچے جو علم کے لیے گھروں سے نکلتے ہیں، خدا ان کے علم میں اضافہ فرمائے، انہیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے دنیا و آخرت میں، اور جو لوگ روزی رزق کے لیے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، پروردگارہ ان کو صحت سلامتی زندگی کے ساتھ، حفاظت کے ساتھ بہترین حلال اور فراوان رزق عطا فرمائے، اور بخیر و عافیت اپنے گھروں کو لے کر آئے۔ ہماری زندگیوں میں جو مسئلے مسائل ہیں، خدا را بہترین طریقے سے ان کے حل نکالے، اور انشاءاللہ جلد ہی وہ مسئلے مسائل حل ہوں، پریشانیاں دور ہوں، اور ہم سچے دل سے اپنے رب کا، اپنے پروردگار کا، مہربان پروردگار کا، کریم پروردگار کا شکر ادا کرنے کے قابل ہوں۔ جو کوششیں، جو کاوشیں ہم اس کے راستے پر چلنے کے لیے کر رہے ہیں، اس کے راستے پہ ڈٹے رہنے کے لیے اور جمے رہنے کے لیے کرے، پروردگار ہم سب کی مدد فرمائے اپنے محمد و آل محمد کے صدقے، اپنے ائمہ معصومین کے صدقے انشاءاللہ، اور اس میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے کہ ہم اس کے بہترین بندوں میں شمار ہو سکیں۔ آج کا دن بدھ کا دن بھی ہے، اور ہماری 7ویں حجت، ہمارے پروردگار کے 7ویں حجت، 7ویں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، ہمارے غریب الغرباء مولا ان کے صدقے میں، آج بدھ کا دن، آج جمعرات کا دن ہے، آج جمعرات کا دن ہے، اور یہ مناسبت رکھتا ہے ہمارے وقت کے امام کے والد امام، وہ بھی امام ہیں، ان کے والد بھی امام ہیں، تو ان کے والد امام حسن عسکری علیہ السلام سے یہ دن مناسبت رکھتا ہے۔ تو ہم دعا کرتے ہیں پروردگار انہی ہستیوں کے صدقے، انہی کے طفیل جن کے لیے پروردگار نے یہ کائنات بنائی، کائنات کی خوبصورتیاں بنائیں، بہترین سے بہترین اس کائنات کو بنایا، پروردگار انہی کے صدقے میں
ہماری مشکلات کو آسانیاں عطا فرمائے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ پروردگار آپ سب کو اپنی امان میں رکھے انشاءاللہ۔ خدا سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے راستے پہ قائم رکھے اور ثبت قلبی علی دینک، ہمارے قدموں کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھے انشاءاللہ۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔